बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। लाहौर कैंट सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर PP 155 वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड लाहौर नईम शहजादा भट्टी के नए दफ्तर भट्टा चौक नज़ नेट सिविल का इफ्तिताह कर दिया गया। खानदान के बुजुर्गों ने रिबन काट कर इफ्तिताह किया। मजीद जानते हैं अमीन नकीबी की इस रिपोर्ट में। लाहौर कैंट सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून टिकट होल्डर PP 155 वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड लाहौर नईम शहजाद भट्टी के नए दफ्तर वाक़या भट्टा चौक नज़ नेट सॉल का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में करीबी अजीज़ व वकारब ने शिरकत की। खानदान के बुजुर्गों ने रिबन काटा और नईम शहजाद भट्टी की मजीद तरक्की और खैर बरकत के साथ साथ मुल्क व कौम की सलामती के लिए खुसूसी दुआ भी करवाई। इफ्तिताही तकरीब में आने वाले मोअज़्ज़िज़ मेहमान जिनमें यूसुफ भट्टी, नज़ाकत भट्टी, नियामत भट्टी, नदीम भट्टी, नाज़म भट्टी, मंशा भट्टी, हाफिज शबीर गिल, मेंबर कंटोनमेंट बोर्ड राणा जाफर, अदील भट्टी, फैसल भट्टी और दीगर ने शिरकत की। इफ्तिताही तकरीब में आने वाले मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को मालाएं पहनाई और फूलों की पत्तियां निछावर करके पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। इस मौका पर नईम शहजाद भट्टी ने कहा, हमेशा की तरह मेरे दरवाजे अवामुन्नास के लिए खुले हैं। दिन हो या रात, इंसानियत की भलाई के लिए हमेशा हाजिर हूँ। इन्होंने तकरीब में आने वाले मेहमानों और नेक तमन्नाओं का इजहार करने वाले अफराद का शुक्रिया अदा किया। कैमरामैन सैयद सदफ हुसैन बुखारी के साथ अमीन नकीबी, लाहौर। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, डिस्ट्रिक्ट राइस मिल एंड शेलर्स मालिकान एसोसिएशन के सदर व शेखुपुरा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के नायब सदर अलहाजी लाला अब्दुल वहीद शेख ने वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुतालबा किया है कि वो चावलों के इंडस्ट्री का दर्जा देने और इसकी एक्सपोर्ट के हुजम को बढ़ाने के साथ साथ पंजाब में ज्यादा चावल काश्त करने वाले अजला शेखुपुरा, हाफिजाबाद, गुजरांवाला और ननकाना साहब के एक्सपोर्ट राइस डीलर्स को खसूसी रियायत देने का भी ऐलान कर दे। मजीद जानते हैं अजीम यज़दानी की इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अजीम यज़दानी। आज हम बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट राइस मिल्स एंड शैलर मालिकान एसोसिएशन के ज़िला के सदर और गल्ला मंडी अंजुमन आड़तियाँ के सीनियर नायब सदर हैं और हमारे ज़िला की मारूफ कारोबारी शख्सियत हैं अलहाज लाला अब्दुल वहीद शेख साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। लाला, ये बताइए कि ये दावा किया जा रहा है रैक्स एक्सपोर्टर की तरफ से कि पाकिस्तान में इस वक्त जो चावल की बरामदात हैं वो 4 अरब तक पहुंच गई हैं और 2025 तक इसकी जो बरामदात हैं वो 5 अरब डॉलर तक पहुंच जाएगी। और ये भी दावा किया जा रहा है कि अपना 2030 तक इसकी जो बरामदात का जो हुजम है वो हो जाएगा तकरीबन 10 अरब डॉलर। क्या समझते हैं कि पाकिस्तान की चावल की जो सूरत हाल है और इसको तो कहा जाए कि इसकी ये दूसरा बड़ा मुल्क पाकिस्तान है, क्या समझती है कि ये दावे किए जा रहे हैं इसमें कितनी सदाकत है और असल सूरत आप बताएं वहाँ वो क्या है? पाकिस्तान की जो चावल की मार्केटिंग है, उसकी आलमी सतह की डिमांड है वो क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख अब्दुल वहीद, राइस मिल एसोसिएशन प्रेसिडेंट, एक्स वाइस प्रेसिडेंट, चैम्बर ऑफ कॉमर्स शेखपुरा। दानी साहब ने जो फरमाया है वो ठीक है। ये लिखी पड़ी बात होती है, कोई ऐसे नहीं है। जिसमें अगर 4 अरब डॉलर हुई है तो बिल्कुल हुई है और होगी इंशाल्लाह ज़्यादा, इंशाल्लाह आइंदा साल में और ज़्यादा होगी। क्योंकि थोड़ा सा इसमें है एक मसला, वो है भाई जो मोजी है ना जी पैडी, वो ज़िम्मेदार जो है वो कच्ची काट के ले आता है, वो भी मुल्क को नुकसान है। मुल्क की एक्सपोर्ट अगर 100% होनी तो उसमें 25%, 20% वो दाना खराब हो जाता, पाउडर बन जाता है। अगर वो भी चावल बने
تو اور مزید بہتر ہو سکتی ہے. یہ محکمہ زراعت کا کام ہے، تھوڑا سا یہ اگر دھیان دے، باہر جا کے ذمہ داروں کو بتائیں تو انشاءاللہ یہ ایسا ہو سکتا ہے، بڑھتی جائے گی پھر انشاءاللہ. یہ کچی مونجی کاٹ کے لے آتے ہیں نا، یہ نقصان ملک کا بھی، ان کا اپنا بھی، ان کا بھی نقصان ہے. یہ محکمہ زراعت کو چاہیے اس کا دھیان دے. لالا جی، ہمارے ناظرین کو آپ یہ بتائیے گا کہ بھارت ہمارا مسایہ ملک ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ عالمی منڈیوں میں جو اس کی رسائی ہے، جو اس کی ڈیمانڈ ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری حکومت کی کوئی نااہلی ہے، یا ہمارے چاول ہیں جس کا ایک نام ہوتا تھا، اس کی خوشبوئیں مشہور ہوتی تھیں، آج اس کی عالمی منڈی میں اس کی کیا صورتحال ہے؟ اصل بات ہے چاول کے کاروبار میں نا، ایکسپورٹ میں گورنمنٹ دھیان نہیں دیتی. ابھی تک ہمیں انڈسٹری نے نہیں قرار دیا، ہمیں انہوں نے آج تک. تو جو سہولتیں ہیں وہ ہمیں دی نہیں جاتی. اچھا. انڈیا میں جو ہے، انڈیا میں تو وہ اس کا اتنا دھیان کرتے ہیں، وہ گورنمنٹ خود دھیان کرتی ہے. ہم دیکھیں نا، وہ پٹرول لے کے چاول دے رہی ہے، ایران سے پٹرول لیتی ہے اور چاول دے دیتی ہے. یہ حکومت ہی کرتی ہے، ایکسپورٹر تو نہیں کرتا نا. تو دوسرا یہ بات ہے، یہ باہر جو ہے نا، ہمارے باہر کے ملک میں کمرشل تاشیہ کام ہوتا ہے، اس چیز کو دکھانا کرنا، اپنی چیز کو بہتر کر کے دکھانا. ان کے کمرشل تاشیہ وہ چاول پکا کے بلا کے ان کو دعوت بنا کے دکھاتے ہیں، جو یہ ہمارے کمرشل اساسی کو پتہ ہی نہیں ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. نہ حکومت کا ہے اس میں نہ کوئی خیال، نہ ان کا خیال ہے. حکومت ویسے خیال نہیں کرتی ہمارا، سیدھی سی بات ہے. لالا جی، آپ نے یہ انکشاف کیا ہے کہ ہماری جو حکومت ہے وہ پراپر اس اہم کاشت پر، جو ہمارا چاول ہے، اس پر توجہ نہیں دیتی، جس سے ایکسپورٹر بھی اور ڈیلرز بھی اور باقی جو اس وابستہ لوگ ہیں ان کے لیے مشکلات ہیں، اور پھر ہماری جو معیشت ہے وہ اس پر بھی اس کے اچھے اثرات مرتبی ہیں. تو کیا آپ کوئی تجویز دیں گے جس سے یہ حکومت اس پر توجہ دے، یا ماضی میں کوئی ایسی حکومت بتائیں کہ جنہوں نے اس پر توجہ دی ہو اور چاول کاروبار ہے وہ آسمان کو چھوا ہو؟ کبھی پاسان کی، آپ اکثر بات کرتے ہیں پاسان چاول جو ہے وہ دنیا میں اس کی ڈیمانڈ تھی، آج کیا یہ کیوں ہم پیچھے رہ گئے اس میدان میں؟ علی صاحب، یہ ہے جو حکومت ہوتی ہے نا، اس کو جتنی سہولتیں دے گی ہمیں ایکسپورٹروں کو، اتنا زیادہ کام ہوگا. وہ تو ہم کو بتایا بھی، ہمیں ہمارے جو کمرشل ہے وہ ہمارا دھیان ہی نہیں کرتے، کچھ بھی نہیں کرتے. ہم خود ہی جو کر رہے ہیں، ایکسپورٹر ہی کر رہا ہے جو کر. ایکسپورٹر کو جو سہولتیں ہیں وہ بھی نہیں مل رہی جو اس کو ملنی چاہیے، قرضے کی یا دوسرے کی یا ایسے چیزیں وہ ملتے نہیں مل رہی. ان کو ملے اگر تو انشاءاللہ یہ کام بڑا اچھا ہو سکتا ہے، انڈیا سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے. اچھا لالا جی، آپ نے بتایا ہے کہ مناظرہ شعبہ سے بھی تعداد ہے، اور آپ شعبہ چیمبر کامرس کے آپ نیا صدر بھی رہ چکے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ اگر جو ہمارے چیمبرز ہیں اس حوالے سے بھی کوئی آپ نے وہاں آواز اٹھائی ہے کہ یہ ہمارے مسائل ہیں، یہ ہماری مشکلات ہیں، اس چیمبر میں آپ کا تعداد ہے کہ وہ چیمبر برائے نام ہی ہے؟ نہیں، چیمبر کا تو انشاءاللہ بڑا عمل دخل ہے ہمارے شیخ پورے کا. سارے میرے خیال ملک میں سب سے زیادہ ہمارا چیمبر جو ہے نا، وہ اپنا ان کو اچھی اچھی باتیں بتاتا ہے، جو ان کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کو حل کرنے میں مدد دیتا ہے. ہمارا جو چیمبر ہے انشاءاللہ، ہمارے جو منظور الحق ملک صاحب، وہ بہت ہی انشاءاللہ بہت سمجھدار آدمی ہے، وہ اس کے متعلق کام کرتے ہیں. ہمارے پاس ایران کا آیا تھا ایک سفارتکار، اس نے کہا بھی آپ ہم سے کام کرو. وہ وہاں چیمبر میں وہ لوہے کو کام کرنے والے خام لوہا لینا چاہتے تھے. انہوں نے کہا لے لو وہاں سے لوہا. کہتا جی ایسی کھولنی پڑتی ہے. انہوں نے کہا پھر وہ تو ہے ہی، ایسی کھولنی پڑتی ہے، چلو ایسے کرو، مال کے بدلے مال لے لو. جی جی. اگر آپ امریکہ سے ڈرتے ہیں تو سڑک ایسے کر لو، جی جی. پٹرول لے لو ہم سے ایسے کر لو، چیزیں دے لو لے لو. چاول کا ہم سے انڈیا کر رہا ہے، وہ چاول اپنا لیتا ہے انڈیا سے چاول ایران، اور اس کو پٹرول دے دیتا ہے. ایسے تم بھی کر لو. انہوں نے صاحب کا ہمارے بھائی ہیں، انڈیا تو ہمارا بھائی نہیں، آپ مسلمان ہیں ہمارے بھائی ہیں، ہم سے کام کرو، ڈرنے کی کیا بات ہے. امریکہ. جی صاحب، آپ سے آخری سوال ہے. وزیر اعظم پاکستان
جی ہاں، محمد شہباز شریف سے آپ اس انڈسٹری کے حوالے سے کیا پیغام دیں گے، جس سے یہ اس کو آپ صاحب نے بات کی ہے کہ اس کو انڈسٹری کا ابھی تک درجہ نہیں ملا، یعنی ابھی اس کا درجہ نہ ملنا یہ حکومتوں کی نالائکی اور نالائکی کا ایک تو ثبوت ہے. اس وجہ سے آپ اپنا یہ پیغام دیں. اور دوسرا، اس سطح میں کس طرح اس کا حجم بڑھ سکتا ہے، چاول کی ایکسپورٹ سے بڑھ سکتی ہے، اس میں جو شیلر مالکان ہیں ان کو کس طرح صورتیں مل سکتی ہیں، ایکسپورٹر کو کیا مل سکتا ہے، عوام کو کیا مل سکتا ہے، اس کے بارے میں کوئی اپنا پیغام دیں. دیکھو جی، وزیر اعظم کا آپ نے کہا ہے، اپنے ہر آدمی نے اپنا صاف تو دینا ہی ہے. پتہ تو مسلمان وہ بھی ہے، اس کو پتہ تو ہے میں صحیح کام کروں گا تو ٹھیک ہے، ورنہ مجھے جواب دینا پڑے گا. تو مل کے انہوں کا حق تو بنتا ہے، سارے کابینہ بیٹھ کے اس پر عمل کریں اچھے کاموں پر. باقی اور جو مسئلے ہیں وہ بھی حل کرے. تو جو اپنے معیشت کا کہا ہے وہ بھی انشاءاللہ صحیح ہو جائے گی. جب یہ سارا کام اوپر صحیح ہو جائے گا سب صحیح ہو جائے. آپ کو امید ہے کہ یہ حکومت معیشت ٹھیک کر لے گی، نام ٹھیک کر لے گی؟ آپ کو کچھ امید ہے؟ کوشش میں تو لگے ہی ہوئے ہیں، بہرحال اللہ کرے بہتر ہو جائے. دعا ہی کوشش بچانے میں کہ ڈبانے میں؟ نہیں بچانے میں، دعا ہی کر سکتے ہیں جی. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور وہ نیک انیسٹ کام کریں، کوئی غلط کام نہ کریں. بہت شکریہ جی. جی ناظرین، ہمیں بتائیے گا کہ آپ نے ان اضلاع کی بات کی ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں جو چاول کے ریٹس ہیں، یا پتہ یہ ذخیرہ دردی ہے، یہ کیا بات ہے؟ اتنا وافر چاول آپ نے خود اعتراف کیا پاکستان میں ہے، تو یہ نایاب بھی ہوتا ہے، مہنگا کیوں ہوتا ہے؟ یہ پھر سستا کیوں ملتا لوگوں کو؟ مہنگا ذمہ دار نے تو کچھ کمانا ہے کہ اس نے کچھ نہیں، اس کے خرچے بڑے آتے ہیں اچھا، ذمہ دار کو. اس میں بجائی میں جیسے اب گندم میں نقصان ہوا ہے ذمہ دار کو، وہ ذمہ دار نے کوئی اپنے کھان لیتے ہیں پکانی، انہوں نے بیچنے کے کاروبار کرنا ہے، ان کا بھی جو کاروبار ہی ہے. اگر وہ نہیں بیچیں گے تو کنک کہاں سے آئے گی؟ اسی طرح چاول ہے، چاول کو خرچہ بے شمار آتا ہے، دوائیاں، کھاد وغیرہ، ان کے جو پانی سارے خرچے ہیں ان کے آتے ہیں. تو پھر اس کا ریٹ تو ایسا ہی ہونا چاہیے. نال بعد ڈیمانڈ اگر ہوتی ہے تو ریٹ بڑھتا ہے ایکسپورٹ کا. ایکسپورٹ والے کو ریٹ بڑھاتے ہیں، ڈیمانڈ ہوتی ہے تو بڑھتا جاتا ہے. صرف اچھا، یہ بتائیے گا کہ جس طرح پاکستان سے آٹا سمگل ہوتا ہے، گندم سمگل ہوتی ہے افغانستان یا کسی اور ساتھ ممالکیاں دیگر صوبوں میں، کیا اس کا چاول بھی سمگل ہوتا ہے؟ اور اس کے کیا نقصانات ہیں ہماری معیشت پہ، یا ایکسپورٹر پہ، یا مالکان پہ، شہر کے کارخانوں پہ؟ اس کے کوئی اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ یا پاکستان کے اندر چاول کی ڈیمانڈ پوری ہے تو وہ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا؟ چاول تو جاتا ہے، جانا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس چاول اتنا ہے، کافی ہے. اچھا، ہم ملک میں تو رکھ نہیں سکتے. وہ جاتا ہے چاول. آپ نے بتایا نا چاول افغانستان میں یا دوسرے ملک، افغانستان پرمٹ کے لیے جاتا ہے چاول. ہو سکتا ہے سمگل بھی ہو، میں یہ نہیں کہتا، پر پرمٹ بنتے ہیں، جاتا ہے مال. ہماری وہ مارکیٹ ہے، وہ جو اگر وہ مال لیتے ہی رہے تو ہمارے پاس چاول سارا وہ بھی اٹھا کے لے جائے، کیونکہ ان کے پاس تو خوراک ہے ہی نہیں. تو وہ ساری خوراک جو ہے وہ ہمارے سے ادھر جاتی ہے، ہمارے سڑک کے رستے. ان کو دریا سمندر تو لگتا کوئی نہیں جائے وہ ادھر سے، تو وہ لیتا ہے. ایران بھی ہم سے پرمٹ کے ذریعے چاول جاتے ہیں، مگر وہ ختم ہو گیا، وہ انڈیا سے لینا شروع کر دیا ہے. ان کو بتھیرا چاول مل جاتا ہے وہاں سے. اچھا علی، یہ بتائیے کہ جو ہمارا ضلع ہے، یہاں سے حکومت کو چاول کی ایکسپورٹ میں، یا یہاں چاول کی تیاری میں، یا اس کی کاشت میں سالانہ کتنا اس کو منافع یا زیر مبادلہ حاصل ہوتا ہے؟ کتنا اس کو یہاں سے ریونیو حاصل ہوتا ہے؟ آپ نے پہلے بتا دیا $4 جو آپ بتا رہے تھے، وہ سارا وہ تو پاکستان کی بات کی ہے نا، میں اپنے ضلع کی اندازہ بتا رہا ہوں. ہمارے ضلع میں 3-4 ضلع ہیں زیادہ، اچھا، حافظ آباد، سیالکوٹ، گجرانوالہ اور یہ شیخپورہ. جی جی. تو ان چاروں ضلعوں میں سارا چاول ادھر ہی تو ہوتا ہے. اب جہاں ہو گیا ادھر شروع اوکارا وغیرہ میں، بس یہی ضلع ہیں، ان کی ملا لیں تو بنتی ہے ساری. ہمیں یہ بتائیے کہ جو ٹیکس نیٹ ورک ہے ہمارا، اس سے بارے میں بتائیے کہ یہ کرپٹ ہے، صاف شفاف ہے، اور کیا واقعی جو گم کہتی ہے کہ جو ہمارا ٹیکس نیٹ ورک میں لوگ نہیں آ رہے، یہ ٹیکس پورا ادا نہیں کرتے،
تو پھر آپ غلط راستے اختیار کرتے ہیں یا افسران کو افسران بلائے میں کہتے ہیں کہ اس کی صورت ہے اگر ہے تو آپ حکومت کو کیا تجویز دیں گے جس سے یہ ٹیکس کا نظام بہتر ہو اور آپ کو بھی صورتیں حاصل ہو؟ ٹیکس کا نظام انہوں نے شروع تو کیا ہے کہ ہر آدمی اپنی رجسٹریشن کرائے NTN نمبر لے. یہی ہوتا تو یہی ہے کہ ہر آدمی رجسٹریشن اپنی کرا لے کہ اس کی دکان ہے چھوٹی ہے بڑی ہے. اگر وہ دکان کر کے اس میں فکس ٹیکس لگا دیں تو جو پروگرام انہوں نے بنایا ہے جی جی پہلے رجسٹریشن ضرور کریں, پہلے ہر آدمی کی رجسٹریشن ہو دوسرے ملکوں کی طرح. ٹھیک ہے چھوٹی دکان ہے بڑی ہے کارخانہ مل ہے جو بھی ہے اس کی رجسٹریشن ہو, اس کے مطابق اس کو فکس ٹیکس لگا دیں. اتنا روپیہ اکٹھا ہوگا بھائی ہم کو قرضہ لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی اس ملک. جو قرضہ آپ نے بتایا وہ لوگ جو دے رہے ہیں ٹیکس, ہماری جو ملیں ہیں ان کو مل میں لگ کے آتا ہے ٹیکس, ایڈوانس ٹیکس وہ تو ایڈوانس دے رہی ہیں ملیں. ہمارے ضلع میں جو رجسٹر کی تعداد وہ کتنی ہے جو لوگ جو اس نیٹ ورک میں ہیں وہ رجسٹر کتنی تعداد ہے جو آپ کے مطابق وہ کتنی ہونی چاہیے تعداد کتنی ہے جو شو کی وہ تعداد ٹھیک ہے جو ہمارے ضلع کی ہے؟ انشاءاللہ بالکل اتنی ہے بالکل. کہ اس میں آپ مزید کچھ شانتی کی یا اس میں اضافہ کی گنجائش ہے؟ ہو جاتا ہے یہ چلتا رہتا ہے کام, اضافہ بھی ہوتا رہتا ہے وہ تو ہو بھی جائے تو اچھی بات ہے. کرپشن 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 کے بارے میں بتائیے گا. میں نے کہا نہیں سوال میرا یہ کرپشن ہے کیا سمجھنے کہ چاول جیسی ایک اہم فصل اہم کاروبار جس کا تعلق عالمی مارکیٹ سے بھی ہے کرپشن سے یہ بھی یہ محفوظ نہیں رہا. اس میں کرپشن اتنی نہیں ہے, ٹیکس سارے ادا کر رہے ہیں, غلط بات کرنے کے بعد ملوں والے خاص کر آپ نے میں نے بتایا نا بجلی کے بلوں میں ٹیکس لگ کے آ جاتا ہے, اتنا ٹیکس بنتا نہیں جتنا بلوں میں آ کے وہ پھر ریٹرن کرانا پڑتا ہے. ہیوی بیس ٹیکس جو ہے وہ سالانہ ہم دیتے ہیں, سارے آڑتی ڈیلر سب کو دے رہے ہیں انشاءاللہ ٹیکس. ضلع شعبہ شمالی پنجاب کے ان چند بڑے اور اہم اضلاع میں ہوتا ہے جہاں چاول کی بڑی کاشت ہے. ہمیں یہ بتائیے گا کہ پاکستان سے اس ضلع سے کتنا زر معاہدہ اثر ہوتا ہے, کتنا چاول ایکسپورٹ ہوتا ہے اور یہاں کتنے شیلر ہیں کتنے کارخانے ہیں. اگر ہم حکومت توجہ دے اس وقت اس میں کیا سرمایہ کاری میں اور اضافہ ہو سکتا ہے؟ ہمیں بتائیے گا کہ ضلع میں سے کتنے تعداد ہے ہمارے شیلرز کی کارخانوں کی اور یہاں ملے ہیں ان کی کیا صورتحال ہے؟ ہمارے ضلع شیخ پورہ میں تقریباً کوئی 400-450 ملیں ہیں جو چاول بناتی ہیں. ایکسپورٹ کی اس سے علیحدہ ہیں, جو ایکسپورٹر ہیں ان کی اپنی علیحدہ ملیں ہیں, کیونکہ ہم نے چاول را مٹیریل بنانا اس کو تیار کرنا ایکسپورٹر کا کام ہے. ٹھیک ہے ایکسپورٹر بھی تقریباً میرا خیال ہے 100-125 مل ہوگی ضلع میں ٹھیک ہے تقریباً. ٹھیک ہے تو وہ انشاءاللہ وہ چاول جو جاتے ہیں وہ تیار کر کے بعض ملک سیمپل بھیج کے وہ کرتے ہیں اپنا کام انشاءاللہ اچھے طریقے سے. خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں پتوں کی سے ظاہر شاہ کی رپورٹ کے مطابق محکمہ صحت حکومت پنجاب کی جانب سے سول ہسپتال میں پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا. تفصیلات کے مطابق 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو ویکسین پلانے کی 5 روزہ مہم کا سول ہسپتال پتوکی میں محکمہ صحت حکومت پنجاب کی ہدایت پر ڈاکٹر مکرم سلطان اسسٹنٹ کمشنر پتوکی, ڈاکٹر فیصل نذیر میڈیکل سپرنٹینڈنٹ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پتوکی اور ڈاکٹر حافظ عدنان شاکر ڈپٹی ہیلتھ آفیسر پتوکی نے باقاعدہ مہم کا بچوں کو ویکسین کے قطرے پلا کر افتتاح کر دیا. خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں شیخو پورہ سے MP نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق تھانہ ہاؤسنگ کالونی میں پولیس نے 3 خطرناک مجرمان اشتہاری اور 4 منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا. اشتہاری مجرمان ڈکیتی اور قتل کے مقدمات میں مطلوب تھے. منشیات فروشوں کے قبضے سے 5 کلو ہیروئن اور چرس برآمد کر کے مقدمات درج کر لیے گئے. جرم کے خلاف کارروائیاں اسی طرح جاری ہیں. SHO ہاؤسنگ کالونی ولی حسین پاشا نے بتایا کہ DPO بلال ظفر شیخ کی ہدایت پر تھانہ ہاؤسنگ کالونی پولیس نے جرائم پیشہ افراد کے خلاف جاری آپریشن میں لاکھوں روپے مالیت کی منشیات برآمد کی ہے.
खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले शेखुपुरा से एमबी न्यूज के ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यजदानी के मुताबिक वफाकी वजीर नजकारी व मौसलात अब्दुल अलीम खान ने शेखुपुरा का दौरा किया, जहां उन्होंने साबिक सूबाई वजीर व IPP के मरकजी एडिशनल सेक्रेटरी जनरल मियां खालिद महमूद की यहाँ पर कारकुनान से खिताब किया और इनके मसाइल के हल के लिए मौके पर ही अहकामात जारी किए। इस मौके पर मियां खालिद महमूद ने 26वीं आनी तरमीम की मंजूरी, मुल्की दौरे से वतन वापसी, बैनुल-अक़वामी मुआहदों की तकमील पर वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान की मुबारकबाद के साथ इन्हें शेखुपुरा की इंतजामी व तंजीमी सूरत हाल से आगाह किया। इस मौके पर यूथ विंग के जिलाई सदर मियां तैमूर हाली, तहसील सदर मलक हबीब सुल्तान खोकर, जनरल सेक्रेटरी चौधरी इमरान अमीन, एडवोकेट हाजी मोहम्मद जमील, डॉक्टर यासर नदीम शेख, चौधरी अमजद अली, शहरोज गुज्जर, मलक मोहम्मद रियाज सेठ, इफ्तिखार अहमद व दीगर रहनुमा मौजूद थे। मियां खालिद महमूद ने कहा कि IPP ने मुल्क व कौम के वसी तरीन मफाद, आइन व कानून की हुक्मरानी, अदलिया व मीडिया की आज़ादी, सूबों की खुद मुख्तारी और सियासी इस्तेकाम के लिए 26वीं आनी तरमीम की मंजूरी में अपना भरपूर किरदार अदा किया है। उन्होंने कहा कि इस तरमीम की मंजूरी से अदलिया की आज़ादी व खुद मुख्तारी मुतासिर नहीं होगी और ना ही अब कोई आइन व कानून को मखसूस मकसद के लिए मोम की नाक बनाया जा सकेगा। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले फक्कड़ से ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन ताजरान फक्कड़ के इलेक्शन में अल खैर ग्रुप ने कांटेदार मुकाबले के बाद चांद ग्रुप को शिकस्त दे दी। फक्कड़ अंजुमन ताजरान के इलेक्शन पहले मरहले में रूट्स के होंगे, इसके बाद मरकजी सदर का चुनाव अमल में लाया जाएगा। रेलवे रोड के इंतखाबात में अल खैर ग्रुप ने वाजिया बढ़तरी हासिल कर ली है, जिसके बाद वो रैली की सूरत में अंजुमन ताजरान के मरकजी सेक्रेटेरिएट पहुंचे, जहां ताजरान के सरपरस्त शेख अयूब ने इनसे खिताब करते हुए कहा कि वो ताजरान के मसाइल पहली तरजीहात में शामिल करेंगे, इनका कोई सियासी एजेंडा नहीं। आए देखते हैं उन्होंने क्या कहा। सबसे बढ़ के पैगाम मैं उस कब्जा ग्रुप के सरबराहान को जो सबका 16 साल से यहाँ पे मुसल्लत है, आज से 3 दिन पहले भी इसी जगह पे खड़े होकर कहा था कि वो कब्जा ग्रुप के सदर नो मोर। आज कहता हूँ कि आने वाले हर हल्के में, हर यूनिट में कब्जा ग्रुप का ही नहीं है, नो मोर। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले मरी ब्यूरो चीफ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर डिप्टी कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया मरी की हदायत पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर मरी का गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ एक मरतबा फिर ऑपरेशन एक्सप्रेस वे पर गुज़िश्ता रोज किए गए ऑपरेशन दिन 11 बजे शुरू हुआ और शाम 5 बजे तक जारी रहा। हैवी मशीनों के जरिए मुतअद्दिद इमारतों के हिस्से को मसमार किया गया। ऑपरेशन में CO मरी, MPO इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर, डिमॉलिशिंग स्टाफ, पंजाब पुलिस, सिविल डिफेंस के एहलकार मौजूद थे। फोर्स को लीड कर रहे थे DSP मरी। ADCR रिटायर्ड कैप्टन शहरियार शहराजी का कहना था कि मरी में जो भी बिल्डिंग बगैर कानूनी तकाजे पूरे किए तामीर की जाएगी, इन्हें जमीन बोझ कर दिया जाएगा, इसमें किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जिला इंतजामिया मरी की जानिब से गुज़िश्ता रोज एक्सप्रेस वे पर गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ एक मरतबा फिर ऑपरेशन का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले मुस्लिम बाजार के ताजरान ने इंतखाबात में हिस्सा लेते हुए पहले मरहले इलेक्शन कमीशन को अपने कागजात जमा करवा दिए हैं। इस मरतबा मुकाबला बहुत दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है। चांद ग्रुप की तरफ से कोई उम्मीदवार सामने नहीं आया, जबकि अल खैर ग्रुप की तरफ से 3 ग्रुप सामने आ चुके हैं। आने वाला हर ग्रुप अल खैर के इंतखाबी निशान फूल लेने के लिए कोशा है, जिनमें से ग्रुप 1 प्रिंस जफर इकबाल जफर की क़यादत में सदारत का, जबकि उमर शरीफ जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार हैं। इसी तरह सेकंड ग्रुप के लिए सदर तारिक परवाना और सेक्रेटरीशिप के लिए उमर शरीफ का नाम लिया जा रहा है। इसी तरह तीसरे ग्रुप ने, जिसमें सदारत के लिए मलक नूर मोहम्मद और जनरल सेक्रेटरी के लिए शेख खालिद ने अपने कागजात इलेक्शन कमीशन को जमा करवाते हुए अल खैर ग्रुप के इंतखाबी निशान फूल के लिए अप्लाई कर दिया है। अब देखना यह है कि कुरा किसके नाम निकलता है। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले MB न्यूज के ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन समाजी बहबूद माड़ी अंडस मियांवाली के ज़ेरे तमाम 100 जोड़ों की इज्तिमाई शादियों की तकरीब का इनकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी सूबाई वजीर खजाना व वजीर पार्लिमानी अमूर मुश्तबा सुजार रहमान थे। इन्हें समाजी बहबूद माड़ी अंडस के ज़ेरे तमाम 100 जोड़ों की इज्तिमाई शादियों का इनकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी सूबाई वजीर मुश्तबा सुजार रहमान थे। तकरीब की सदारत में मेंबर इस्लामी नजरियाती कौंसल लामा सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी ने शिरकत की। तकरीब में अहले सुन्नत, अहले तशरीह और ईसाई मजहब के जोड़े भी शिरकत थे।
ये हर जोड़े को 2.5 लाख रुपए मालियत का जहेज का सामान दिया गया। इज्तिमाई शादियों की तकरीब सियासी व समाजी शख्सियत के अलावा अहले इलाका ने शिरकत की। अहले तशरीह जोड़ों का निकाह अल्लामा सैयद इफ्तार हुसैन नकवी, अहले सुन्नत जोड़ों का निकाह मौलाना कादरी साजिद और मौलाना मोहम्मद अमीन ने पढ़ाया। असाई मजहब से ताल्लुक रखने वाले दुल्हा को सूबाई वजीर खजाना मुजतबा सुजा रहमान कुल्ला पहनाया। तकरीब से चेयरमैन अंजुमन समाजी बहबूद मौलाना सैयद इंतसार मेहंदी ने इस्तकबालिया खुतबे में तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। सरबराह अंजुमन समाजी बहबूद मिंबर इस्लामी नजरियाती कौंसल इलामा सैयद इफ्तार हुसैन नकवी ने अपने सदारती खताब में कहा कि यह तकरीब जहां 100 जोड़ों के लिए शादियों की मदद कर रही है, वहीं मुख्तलिफ मसालिक के उलमा कराम, अवाम, दूल्हा दुल्हने और दीगर शख्सियात मिलकर इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का अमली मुजाहरा भी कर रही है। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, लाहौर से एमबी न्यूज के नुमाइंदे हादम हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक ग्रीन टाउन, बांगड़िया मिल्लत रोड, मियाँ चौक, कराची नसीब बरियानी बांगड़िया में 6ठी ब्रांच का इफ्तिताह कर दिया गया, जिसमें इलाके की सियासी समाजी शख्सियत ने शिरकत की। ब्रांच के हेड मालिक हनीफ ने एमबी न्यूज को बताया कि हम मेयार पर और सफाई सुथराई पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। चिकन पुलाव, मुर्ग बिरयानी और तमाम रेसिपी फूड की 24 घंटे दस्तयाबी होती है। लाहौर में जिस तरह कराची बिरयानी ने अपना मुकाम बनाया है, इसी तरह कोई मिसाल नहीं मिलती। जी नाजरीन, हम इस वक्त ग्रीन टाउन बागड़िया में मौजूद हैं, जहां पे कराची नसीब बिरयानी की इफ्तिताई तकरीब जारी है। लोगों का जम्मे गफीर कराची बिरयानी तकसीम कर रहे हैं। कराची बिरयानी ने अपने वकार म्यार को बुलंद रखते हुए लोगों को फ्री खाना और फ्री बिरयानी चेक करवाने का सिलसिला जारी रखा हुआ है। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, डस्का से गुलाम मुस्तफा कादरी तहसील रिपोर्टर के मुताबिक जफर चड्ढा सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी न्यूयॉर्क, जमशेद इकबाल गुज्जर सीनियर नायब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अमेरिका की जेर सदारत सानिया कारसाद के शहीद को खराज तस्कीन पेश करने के लिए दुआया तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब के मेहमान खसूसी चौधरी नदीम असगर कायरा थे। खिताब करते हुए कायदीन ने कहा कि शहीद बेनजीर भट्टो की 18 अक्टूबर 2007 को वतन वापसी पर कराची में होने वाले कारसाज धमाके को 17 बरस बीत चुके हैं। शहादतों के अलम जब बुलंद हो जाए तो फिर जहां में रुस्वा यजीद होते हैं। अजीम बाप की बेटी बता गई, हुसैन वाले हमेशा शहीद होते हैं। इस मौके पर पीपल्स पार्टी न्यूयॉर्क के सदर जफर चड्ढा ने मेहमान खुसूसी पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नदीम असगर कायरा और जावेद चौधरी समेत तमाम शुरका की आमद पर शुक्रिया अदा किया। भट्टो साहब की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में एमएनए रहे हैं। ये बजाते खुद इन्होंने इलेक्शन 3-4 दफ़ा लड़ा है और पीपल्स पार्टी ओवरसीज़ की तश्कील में इनका बड़ा हाथ है कि ये ओवरसीज़ कमेटी के रुकन भी है। शुरका से मुखातिब होते हुए पीपीपी फिलाडेल्फिया के सदर मोहम्मद अली बलोच ने कहा कि हम 18 अक्टूबर की मुनासबत से इस बात का अहद करते हैं कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर एक शहीद के खून के एक एक कतरे को याद रखेंगे और पाकिस्तान की तरक्की के लिए अपने कायदीन की तरह कभी पीछे नहीं हटेंगे। देखा है कि लोगों के किस तरह जिस्म के हिस्से आसमान पर उड़ रहे थे कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो उनका नजायज़ कब्ज़ा था या उन्होंने किया और करने की कोशिश की और उससे बहुत सारी कश्मीर के साथ साथ पाकिस्तान को भी नुकसान पहुंचा। तकरीब के अख्ताम पर शोहदाए कारसाज और कश्मीरी अवाम के लिए दुआ की गई। पीपल्स पार्टी यूएसए ने इस मौके पर यह पैगाम दिया कि पार्टी अपने शोहदा की कुर्बानी और मजलूम कश्मीरी अवाम के हक में आवाज़ बुलंद करने के मिशन को हमेशा जारी रखेगी। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, चिन्योट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के बानी मेहर अमजद नोल व दीगर क़यादत ने हुकूमत व शुगर मिल्स एसोसिएशन को आखिरी वार्निंग दे दी कि 15 नवंबर तक फिशिंग सीजन शुरू न किया जाए और साबिक वाजबात की अदायगी न की तो पंजाब हुकूमत के बाहर एहतजाज होगा। चेयरमैन पाकिस्तान किसान इत्तेहाद चौधरी खालिद हुसैन बांट ने किसानों की बात को आगे बढ़ाते हुए 20 नवंबर को पंजाब असम्बली के बाहर भरपूर एहतजाज की कॉल दे दी। चौधरी खालिद बांट ने अब मजीद कहा कि शुगर मिल्स मालिकान और हुकूमत को कहते हैं कि गन्ने का रेट 550 रुपए फी मन मुकर्रर किया जाए, क्योंकि बिजली, खादों, सीड्स और डीजल के नराहों में 3 गुना इजाफा हो चुका है। अपनी फसलें तबाह करने के लिए किसान
جاگ گیا ہے. کسان اب نقصان برداشت نہیں کرے گا. اگر شوگر ملز مالکان نے کسان کی تمام واجبات ادا نہ کیے اور 15 نومبر تک گنے کی خریداری شروع نہ کی تو 20 نومبر کو پنجاب اسمبلی کے سامنے پرامن احتجاج، کسانوں کے مطالبات تقسیم نہ کیے گئے تو احتجاج دھرنے کی صورت اختیار کر جائے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے کسان اتحاد کسان بھائیوں، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے گنے کی فصل بالکل تیار ہے. اگر شوگر مالکان نے اور گورنمنٹ نے 15 تک ہماری گنے کا خریداری شروع نہ کی تو ہم 20 کو پنجاب اسمبلی کے سامنے دھرنا دیں گے. اور اس دفعہ اتنا طاقتور دھرنا ہوگا کیونکہ کسان کی گندم تباہ، مکئی تباہ، چاول کا جو انہوں نے مونجی کا سیڈ دیا وہ 2 نمبر، اور ہماری ابھی جو کاٹن ہے وہ اس کا ریٹ آپ نے 7,000 سے 8,000 سے اوپر نہیں ہے. اور میں گورنمنٹ سے اور شوگر مالکان سے اپیل کرتا ہوں کہ ریٹ 550 سے کم ہمیں بھارا نہیں پڑتا، کیونکہ اس ٹائم جو ہمارا بجلی کا یونٹ کا ریٹ ہے، اور پچھلے سال یونٹ کا ریٹ دیکھ لیں، پچھلے سال کھاد کا ریٹ دیکھ لیں، پچھلے سال سیڈ کا ریٹ دیکھ لیں، ان سب مہنگائی کے باوجود ڈیزل کا ریٹ دیکھ لیں. اس حوالے سے اگر 550 اور 15 تک میرے کسان سے گندہ نہ خریدا تو کسانوں اٹھ جاؤ، جاگ جاؤ. 4 فصلیں تباہ کر کے بیٹھے ہو. 20 تاریخ کو نکلو، پریس کلب پہ پہنچیں گے، پریس کلب پہ اپنی فصلیں جلائیں گے اور اس کے بعد پرامن پنجاب اسمبلی اور سی ایم کے سامنے احتجاج کریں گے. تیار ہو جاؤ، اٹھ جاؤ کسانوں، جاگو. اگر اس دفعہ گنا بھی آپ کا صحیح نہ خریدا تو آپ کیا کریں گے؟ بہت شکریہ. طاقت کے ساتھ نکلے. اللہ حافظ. خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چنیوڑ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر چنیوڑ شمس الرحمان کا گورنمنٹ سیکنڈری اسکول آف اسپیشل ایجوکیشن برائے متاثر سماج چنیوڑ کا سرپرائز وزٹ. دوران وزٹ مختلف کلاسز میں جا کر طلباء اور طلبات کی تعلیمی کارکردگی کا جائزہ لیا اور انہوں نے ڈسٹرکٹ فوکل پرسن اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ چنیوڑ فرد طفیل اور ادارے کی پرنسپل عظمیٰ ارشد کی ہدایت کی خصوصی طلباء اور طلبات کو ملنے والی سہولیات مثلاً ماہانہ وظیفہ، بیگ، پک اینڈ ڈراپ کی سہولت، مفت کتابوں کی سہولت میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی، کیونکہ خصوصی طلباء اور طلبات کو معاشرے کا اہم حصہ ہیں اور تعلیم حاصل کرنا ان کا بنیادی حق ہے. خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن کے مطابق کمیونٹی پولیسنگ کے فروغ کے لیے اقدامات جاری. چنیوڑ پولیس کے زیر تمام 2 ہفتوں پر محیط یوتھ انٹرنشپ پروگرام کا 12واں بینچ اختتام پذیر. ڈی پی او عبداللہ احمد نے انٹرنز میں سرٹیفکیٹ تقسیم کی اور پولیس ورک کے حوالے سے فیڈ بیک لیا. انٹرنز نے پنجاب پولیس یوتھ انٹرنشپ پروگرام کو سراہتے ہوئے اپنے تاثرات کا اظہار کیا. ڈی پی او عبداللہ احمد نے کہا کہ یوتھ انٹرنشپ پروگرام میں انٹرنز کو پروفیشنل پولیس آفیسر نے ٹریننگ کروائی ہے. چائلڈ ابیوز، مارشل آرٹ و دیگر پولیس ورک سے آگاہی دی گئی. انٹرنشپ پروگرام کے دوران پبلک سروس ڈلیوری کے نظام اور سہولیت سینٹرز پر مکمل آگاہی دی گئی. پولیس اور عوام کے درمیان فاصلوں کو کم کرنے کے لیے ایسے اقدامات کا سلسلہ جاری رہے گا. خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چنیوڑ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او عبداللہ احمد کی زیر صدارت کرائم میٹنگ کا انعقاد. میٹنگ میں ضلع بھر کے ڈی ایس پیز، ڈی ایس ایچ اوز اور دیگر افسران کی شرکت. میٹنگ کے دوران زیر تفتیش مقدمات کا جائزہ لیا گیا، کارکردگی چیک کی گئی. ڈی پی او عبداللہ احمد نے پولیس افسران کو کارکردگی مزید بہتر بنانے کی ہدایت کی. اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر ایس ایچ او تھانہ صدر سب انسپیکٹر حق نواز نے پہلی پوزیشن، ایس ایچ او تھانہ بوانا انسپیکٹر اعجاز عمران نے دوسری، ایس ایچ او تھانہ کوٹوا ساوا سب انسپیکٹر محمد علی نے تیسری پوزیشن حاصل کی. ڈی پی او عبداللہ احمد نے کہا کہ کمیونٹی پولیسنگ کی طرز پر شہریوں کے مسائل کو حل کیا جائے. جدید سہولیات کے ساتھ شہریوں کو پولیس سروس کی فراہمی کو یقینی بنائے. مجرمان اشتہاریوں کے خلاف گھیرا تنگ کرتے ہوئے کریک ڈاؤن مزید تیز کیا جائے. ڈی پی او نے مزید کہا کہ ڈرگ سپلائز کے خلاف انٹیلیجنٹ بیس کارروائیاں کی جائیں، لوگوں کی جان و مال کی حفاظت ترجیح، جرائم پیشہ عناصر کے خلاف گھیرا تنگ کیا جائے، شہریوں کی حفاظت کو یقینی بناتے ہوئے امن و امان کے قیام کو برقرار رکھا جائے. خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، ایم بی نیوز کے بیورو چیف سید آفتاب حسین بنی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر دریا خان ڈاکٹر الیاس رضا لک کا دریا خان کے مختلف علاقوں کا دورہ. انہوں نے جاری انسداد پولیو مہم کا جائزہ لیا. ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر دریا خان ڈاکٹر الیاس رضا لک کا مختلف علاقوں کا دورہ جاری انسداد پولیو مہم کا جائزہ لیا. اس موقع پر انہوں نے مہم میں شرکت ٹیموں کو ہدایت کی کہ وہ اپنی ڈیوٹی کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی
कोताही न बरतें, खसूसी खाना बदोश बस्तियों को तरजीह बुनियादों पर विजिट किया जाए। डॉक्टर इलियास रजा लक ने इस मौके पर बच्चों के वालिदैन और शहरियों से भी मुलाकात की और गुफ्तगू करते हुए कहा कि पोलियो फ्री पाकिस्तान के लिए काम करना हर पाकिस्तानी का फर्ज है और बहुत जल्द पाकिस्तान से इस मर्ज का खात्मा कर दिया जाएगा। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, डस्का से गुलाम मुस्तफा कादरी तहसील रिपोर्टर एमबी न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज सियालकोट में खत्मे नबूवत कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में मरकजी मुस्लिम लीग के कारकुनान, उलमा इकराम, तलबा समेत हर शोबा हाय जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले हजारों अफराद ने शिरकत की। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के ज़ेरे तमाम खत्मे नबूवत कॉन्फ्रेंस से सैफुल्ला हालिद मरकजी जनरल सेक्रेटरी, पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग एहसानुल्लाह मंजूर सदर मरकजी मुस्लिम लीग सियालकोट, हाफिज अब्दुल रऊफ सीनियर रहनुमा, चौधरी इम्तियाज अहमद चीमा ने खताब करते हुए फरमाया कि तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत के लिए किसी किस्म की कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के फदियान अकीदत खत्म नबूवत के पसबान खून के आखिरी कतरे तक खत्म नबूवत पर पहरा देंगे और अकीदा खत्म नबूवत पर कभी आंच नहीं आने देंगे। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, लालिया से एमबी न्यूज के तहसील रिपोर्टर मलिक जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक साहिबान सहीफा वेलफेयर सोसाइटी ओल्ड होम चन्योट के ज़ेरे तमाम मुकामी होटल में तकरीब का इनकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी साबिक नायब अमीर जमात इस्लामी नूरुल हसन शाह और साबिक नाजिम मलिक खलील अहमद थे। इस मौके पर समाजी शख्सियत सरफराज खान, मलिक असगर अली गोगा, डॉक्टर जुल्फकार अली मारल, राना तजम्मुल वसीम, डॉक्टर नसार अहमद, सदर प्रेस क्लब लालिया राना अकरमुल्ला और मोहतरमा मैडम महमूना ने खसूसी शिरकत की। जबकि साहिबान सहीफा वेलफेयर सोसाइटी ओल्ड होम चन्योट की चेयरमैन मोहतरमा एजाज फरजाना लाली ने सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट और दरपेश मसाइल के बारे में आगाह किया। उन्होंने कहा कि हमारा अदारा अपनी मदद आपके तहत मुहैयर हजरात के तामुन से हमारा अदारा चल रहा है और लावारिस मैयतों को दफना रहे हैं। का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, एमबी न्यूज के नुमाइंदे आबिद हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ वहाड़ी मंसूर अमान की हदायत पर वहाड़ी पुलिस की जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। सड़का बल जबर गैंग के 6 मेंबरान 2 गिरफ्तार, 25 मुकदमात का इंकशाफ, 8 लाख रुपया मालियती, 4 मोटरसाइकिलें, 3 पिस्टल बरामद। मजीद बरामदगी मुतवक्का कार्रवाई के दौरान सऊद सगीरा गैंग के 3 मेंबरान अरशद, शबान और नवाज गिरफ्तार, 3 मोटरसाइकिल और 2 पिस्टल बरामद। गैंग का सरगना सऊद गुज़िश्ता शब पुलिस मुकाबले में जख्मी हुआ। गैंग के मेंबरान दौरान वारदात फायरिंग करने से भी दरेक न करते थे। दूसरी कार्रवाई के दौरान अफजल राजपूत गैंग ने 3 मेंबरान अफजल नईम और बेलाल गिरफ्तार, 1 मोटरसाइकिल और 1 पिस्टल बरामद। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, एमबी न्यूज के नुमाइंदे के मुताबिक फरुखाबाद लाहौर सरगोदा रोड सिग्नल होने और हाईवे ट्रैफिक के बहाव की वजह से इस रोड पर रोजाना की बुनियाद पर हादसात होना मामूल बन चुके हैं। अब तक सैकड़ों कीमती जानें हादसात की नजर हो चुकी हैं। फरुखाबाद लाहौर सरगोदा रोड को खूनी रोड भी कहा जाता है। रोड सिग्नल होने की वजह से हादसा होना मामूल बन चुका है, जो कि अब तक सैकड़ों इंसानी जानों के ज़िया का सबब बन चुका है। इस रोड को मुतअद्दिद बार तरक्याती मंसूबों में शामिल किया गया, लेकिन बदकिस्मती से ये रोड न बन सका। अब तक सैकड़ों इंसान अपने कीमती अज़ा से महरूम हो गए हैं। हुकूमत और जिला इंतजामिया की अदम तवज्जो की वजह से हादसा में खतरनाक हद तक इजाफा हो रहा है। शहरियों ने वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा से अपील की है कि इस रोड को फिलफोर डबल कर दिया जाए ताकि शहरियों को इन मुश्किलात से छुटकारा मिल सके और कीमती जानें भी हादसा से महफूज रह सकें। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, एमबी न्यूज के नुमाइंदे के मुताबिक नारोवाल की सियासी व समाजी शख्सियत सैयद हसनैन शाह शमशी, सदर अंजुमन गुलाम अहले बैत के बेटे सैयद मोहतसम अली शमशी के बड़े भाई सैयद जैगम अली शमशी रिश्ता अज़वाज में मुंसलिक हो गए। सैयद जैगम अली शमशी की दावत वलीमा की तकरीब अल नासर मार्की में मुनक्किद की गई, जिसमें पाक आर्मी कर्नल रिटायर्ड सैयद सलीम सज्जाद, पाक रेंजर्स के विंग कमांडर कर्नल शफीक अस्ताना आलिया बरवाल, ब्रदर शरीफ के पीर सैयद अली अब्बास नकवी, पीर सैयद फवाद रजा काजमी ऑफ बदोम अली, पीर सैयद फवाद काजमी ऑफ बदोम अली, पीर सैयद नसीम अब्बास ऑफ जफरवाल, डीएसपी नासिर महमूद पन्नू नारोवाल, प्रेस क्लब रजिस्ट्रार नारोवाल के जनरल सेक्रेटरी हाजी अमजद अली, चेयरमैन प्रेस क्लब नईम अहमद चौधरी, पीर सैयद जिशान हैदर बुखारी ऑफ पदोचेदन, हाफिज इमरान पट्टी, सदर अंजुमन ताजरान नारोवाल समेत सीला भर से समाजी व सियासी शख्सियत ने भरपूर शिरकत की। दावत वलीमा में आने वाले मेहमानों ने सैयद जागिम शाह शमशी को जिंदगी का नया सफर शुरू करने पर मुबारकबाद देते हुए इनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। वाज़ेह रहे कि जिला नारोवाल की भारदिल अजीज शख्सियत और सदर अंजुमन गुलामान अहले बैत सैयद नारोवाल सैयद हसनैन शाह शमशी के बड़े बेटे सैयद जागिम अली शाह शमशी और सैयद मोहतसम अली शमशी की बड़े भाई हैं।
खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, सरदार मोहम्मद अली डायरेक्टर ब्यूरो चीफ अटक फतेह जंग की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की गवर्नमेंट एसोसिएट कॉलेज बराए खवातीन ढोक हसू और रावलपिंडी में मुनक्किद तकरीब में बाहैसियत मेहमान खुसूसी शिरकत। गवर्नर पंजाब ने इम्तिहान में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाली तुलबात में इनामात तकसीम किए। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का तकरीब से खिताब, तलीम कौमों की तरक्की में जीने का किरदार अदा करती है। तुलबात की तालीम हमारा रोशन मुस्तकबिल की जमानत है। खवातीन की तालीम से मुल्क तेजी से तरक्की करेगा। तुलबात को नुमाया कारकर्दगी दिखाने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, सरदार मोहम्मद अली डायरेक्टर ब्यूरो चीफ अटक फतेह जंग की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नर पंजाब की मंजूरी के बाद 6 यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स तैनात। गवर्नर पंजाब की मंजूरी के बाद 6 यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स तैनात कर दिए गए। एमपी न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नर पंजाब ने दूसरी बार एतराज लगाकर समरियां वापस भेज दी थी। पंजाब हुकूमत ने एक्ट 105 के तहत वाइस चांसलर्स के आर्डर जारी कर दिए गए। ज़राए के मुताबिक खवातीन यूनिवर्सिटीज में भी वाइस चांसलर्स की तकर्री कर दी गई। नोटिफिकेशन के मुताबिक लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन यूनिवर्सिटी में उज़मा कुरैशी, जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में डॉक्टर रऊफ अजीम, जीसी यूनिवर्सिटी वीमेन फैसलाबाद के लिए डॉक्टर कवल अमीन को वाइस चांसलर तैनात कर दिया गया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहें एमबी न्यूज, क्योंकि एमबी न्यूज है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज नेटवर्क।